अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम यहाँ मौजूद हैं आगोश शेखुपुरा की इफ्तिताई तकरीब में, और मैं मशकूर हूँ मोहतरम अमीरुल अज़ीम साहब का, रुदाना सदीकी साहिबा और तमाम हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान जो दूर से और करीब से मुसाफ़तें तय करके यहाँ तक पहुँचे हैं। और मैं शुक्रिया अदा करती हूँ अपनी उन तमाम डोनर्स का जिन्होंने खुले दिल के साथ इस सारे कॉज के लिए अपनी रकूमात लगाई और हर पहलू में हर मौके पर हमारे साथ रहीं। वॉलंटियर्स और हमारी वर्कर्स जिन्होंने दिन रात एक करके और हमारे ये इदारे खड़े किए हैं, बच्चियों की तरबियत कर रही हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें कोई कमी नहीं छोड़ रही। एहसानुल्लाह वकास साहब का ख़ास तौर पे मैं शुक्र अदा करना चाहूँगी। शुक्रिया है उनका जिन्होंने इतनी बड़े इस इदारे को अपनी सेहत से, गर्मी सर्दी से, मौसम से बेनियाज होकर और बड़ी दिल की गहराई के साथ हर पहलू का जायज़ा लेते हुए और बेहतरीन तरीके से इसको इन्होंने तामीर किया है, तामीर करवाया है। और ये काम हमारे बस का नहीं था अगर इनकी रहनुमाई ना होती। सबसे बढ़कर मैं शुक्रगुजार हूँ अपनी क़यादत का, मोहतरम अमीरुल अज़ीम साहब, रुदाना सिद्दीकी साहिबा, अब्दुल शकूर साहब, हफीज़ुर रहमान साहब यहाँ मौजूद हैं, जिनका मिशन है फलाह इंसानियत। फलाह इंसानियत के इस मिशन के अंदर वो खुद भी इसी काम में लगे हैं, मुस्तकिल अपनी ज़िंदगियां उन्होंने वक्फ की हुई हैं और हमें भी वो सबक देते रहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, खैरुन्नास मय्यनफ़उन्नास। हमारे मोहतरम मियाँ मोहम्मद अफजल साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं, जिन्होंने अल-खिदमत आगोश कॉम्प्लेक्स के लिए इतना बड़ा रकबा जिसमें अल-खिदमत बॉयज़, आगोश, मस्जिद, स्कूल और वो सारी जो चीज़ें यहाँ पर तामीर हो रही हैं, और आखिर में अब जो हमने आगोश गर्ल्स हमने तामीर कर लिया है, उसके लिए ये इनकी इतनी बड़ी डोनेशन थी जिसकी वजह से ये हम सब कुछ कर पाए हैं। अल्लाह ताला ने फलाह इंसानियत का दर्द रखने वाले लोग अल्लाह ताला पैदा कर देते हैं, और हमें ये जो सबक है अपनी क़यादत की तरफ से, खैरुन्नास मय्यनफ़उन्नास, उस सबक के लिए जब हम जायज़ा लेते हैं तो अल्लाह ताला ने कुरान पाक में जो तरतीब रखी है कि किसके साथ खैर का मामला करना है, तो सबसे पहले हुक्म है अल्लाह ताला का, मान फ़क्तुम मिन खैरिन फलिल वालिदैनी वल अक़रबीना वल यतामा। और ये तरतीब एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बार बार हमारे सामने आती है, और इस तरतीब के साथ हम जायज़ा लेते हैं तो समझ ही आती है कि अपने खून के रिश्ते, अपने वालिदैन, अपने रिश्तेदारों से बढ़कर जब आप खर्च करने की तरफ निकलेंगे तो पहला स्टेप जो होगा वो यतीम होंगे, कि उनके साथ आपने खैर का मामला करना है। अल्हम्दुलिल्लाह इसी कॉज को लेकर सबसे पहले मोहतरम हफीज़ुर रहमान साहब ने अटक में एक बीज बोया था, जिसका आज हम ये फल देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह अल-खिदमत के आज 18 आगोश होम्स मोहतरम अब्दुल शकूर साहब की सरपरस्ती में चल रहे हैं, और 7 आगोश होम्स ज़ेर तामीर हैं। उसके अलावा 5 आगोश होम्स की प्लानिंग की जा रही है, और इंशाअल्लाह मज़ीद इस काम को बढ़ाया जाएगा। ना सिर्फ आगोश होम्स के अंदर बच्चे तालीम, तरबियत और हर वो हुनर सीख रहे हैं कि जो उन्हें दुनिया के अंदर कामयाब करेगा और आखिरत में सुरखरू करेगा, तो हम इस सारे काम के अंदर एक और स्टेप भी पाते हैं, वो है ऑर्फन फैमिली सपोर्ट प्रोग्राम,
جس کے اندر ہزاروں بچے اس وقت اپنے گھروں کے اوپر اپنی والدہ یا گارڈین کے ساتھ رہتے ہوئے 4,500 روپیہ ماہانہ ان کو ان کے گھروں میں ہم پہنچا رہے ہیں. اور یہ آفن کیئر کا جو پروگرام ہے ہمارے 7 ایریاز آف ورک کے اندر ایک میجر کام ہے جس کو ہم نے پرائرٹی دے رکھی ہے, اور الحمدللہ اس کے اندر تیزی سے پیش رفت جاری ہے. ہمارے ان اداروں کے اندر ہم صرف تعلیم نہیں دے رہے, ہم ان بچوں کو تربیت بھی دے رہے ہیں. ہم ان کی ذہنی, جسمانی, فنی تخلیق, ان کی ہر پہلو سے ان کی شخصیت کی ہم آبیاری کر رہے ہیں. اور ہم انہیں پال نہیں رہے, ہم انہیں ڈھال رہے ہیں. ہماری یہ بچیاں ایک مشن کے ساتھ, جس طریقے سے ہم ایک مشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں, انشاءاللہ اسی مشن کو آگے لے کر بڑھیں گی. اور اس ڈھالنے کے عمل کو میں آپ کو ایک واقعہ سنانا چاہتی ہوں کہ جس کے اندر مجھے یاد آتا ہے کہ جب ہم نے پائلٹ پروجیکٹ اسلام آباد آغوش کا شروع کیا تھا اور وزٹ پر آئے تھے محترم عبدالشکور صاحب, تو انہوں نے سارا جائزہ لینے کے بعد مجھے علیحدہ سے بلا کر کہا, ان کی الحمدللہ چونکہ بہت گہری نظر ہوتی ہے اور دور اندیشی ہوتی ہے, تو وہ اس بات پر پریشان تھے کہ نویدہ بہن آپ ان کی اتنی آسائشوں میں آپ انہیں پرورش پا رہی ہیں, تو آپ نے اس پہلو سے سوچا ہے کہ کل کو ان بچیوں نے پلٹ کر اپنے اسی ماحول میں جانا ہے جہاں سے یہ آئی ہیں. میں نے انہیں اس وقت جواب دیا تھا کہ ہم انشاءاللہ ان کی تربیت بھی کریں گے, صرف انہیں پالیں گے نہیں, انہیں ڈھالیں گے بھی. اور پھر اس کے بعد ایک واقعہ بتاؤں کہ ایک ہماری بچی 9-10 سال کی بچی آغوش اسلام آباد کی چند دنوں کے لیے چھٹیوں پر اپنی والدہ کے پاس گئی. چند دن گزار کے واپس آئی تو والدہ کا فون آیا اور وہ رو رہی تھی باقاعدہ, اور شکر کرنے کے لیے ان کے الفاظ انہیں نہیں مل رہے تھے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ اس بچی کو دیکھ کر مجھے کتنی خوشی ہوئی ہے. میں گھر گئی تو میری بچی نے دیکھا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اس نے مجھے کمرے میں کہا کہ امی آپ آرام کریں, دروازہ بھیڑ دیا تاکہ شور نہ ہو. کچن میں جا کے اس نے چھوٹے بہن بھائیوں کے لیے کھانا پکایا, بہن بھائیوں کو کھانا کھلا کے ان کو تیار کر کے ان کو پڑھا رہی تھی. تو تب میں باہر آئی ہوں, اور میں آپ کا شکر ادا نہیں کر سکتی کہ آپ نے اس بچی کے اندر کیسا پازیٹیو چینج آپ لے کر آئے. تو یہ پازیٹیو چینج کا عمل ہے جو یہاں ہم جاری کیے ہوئے ہیں, اور انشاءاللہ یہ ہم بڑھاتے چلے جائیں گے. اور نیکسٹ ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ اسلام آباد کا آغوش ہوم, جو ایک پائلٹ پروجیکٹ بالکل چھوٹا سا تھا, اس کو ہم نے اب ایکسٹینڈ کرنا ہے. اور اس کے لیے الحمدللہ ہمارے ڈونرز نے ہمیشہ ہمارے ساتھ معاونت کی ہے. اب بھی مجھے مکمل امید ہے کہ ہم عنقریب نہ صرف وہاں پر کریں گے جو ایک ہمارا ناردرن ایریاز کو کور کرتا ہے, اور یہ پنجاب کے ایریا کو شیخو پورہ کا آغوش ہمارا کور کر رہا ہے, اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم کراچی میں بھی ایک آغوش کا آغاز کریں گے انشاءاللہ. آپ ہمارا آج کا یہ پروگرام دیکھیں گے, ضرور آپ کو خوشی ہوگی. یہ سارا ہماری بچیوں نے پلان کیا ہے اور وہی کنڈکٹ کر رہی ہیں, اور ہمیں ان کے خود اعتمادی دیکھ کے ان کی فلاح کا جو سارا جو ہمارا مشن ہے اس کو پائے تکمیل تک پہنچتا ہوا دیکھ کے بہت خوشی ہوتی ہے.